हबीब हज एंड उमरा टूर्स एंड ट्रैवल्स का इनॉग्रेशन हुआ है बिसाइड शालीमार फंक्शन हॉल खाजा कॉलोनी में। ये इनॉग्रेशन मौलाना सैयद तनवीर हाशमी साहब सदर जमियत सुन्नी बेंगलुरु के हाथों अमल में आया। इनके साथ मौजूद थे अलहाज कारी डॉक्टर अब्दुल हामिद अकबर साहब, मौलाना मोहम्मद अली काजी, मौलाना नियाज आलम साहब, मौलाना गुलाम मोहम्मद अशरफी साहब, मौलाना साबिर लतीफी साहब और हाफिज उवैस साहब। अल हबीब हज एंड उमरा टूर्स एंड ट्रैवल्स ने रमजान के मौके पर आपके लिए स्पेशल उमरा पैकेजेस लाए हैं। 3 मार्च को ग्रुप डिपार्चर होगा हैदराबाद से जिद्दा, पैकेज रहेगा 15 दिनों के लिए। 6 मार्च को ग्रुप डिपार्चर होगा, पैकेज रहेगा 15 दिनों के लिए। 15 मार्च को ग्रुप डिपार्चर होगा, पैकेज रहेगा 34 दिनों के लिए। 17 मार्च को ग्रुप डिपार्चर होगा, पैकेज रहेगा 15 दिनों के लिए। 24 मार्च को ग्रुप डिपार्चर होगा, पैकेज रहेगा 20 दिनों के लिए। और 3 अप्रैल को ग्रुप डिपार्चर होगा और पैकेज रहेगा 15 दिनों के लिए, जिसमें सऊदी एयरलाइंस, इंडिगो एयरलाइंस, एयर इंडिया फ्लाइट्स रहेगी और डायरेक्ट रहेगी हैदराबाद से जिद्दा और रिटर्न में जिद्दा से हैदराबाद। ये सभी पैकेजेस में सर्विस इंक्लूड रहेगी उमरा वीजा प्लस इंश्योरेंस, 3 स्टार 4 स्टार होटल, हैदराबादी फूड, हिस्टोरिकल टूर्स, 5 लीटर जमजम, पहली बार उमरा करने वालों के साथ गाइड पर रहेंगे उमरा करवाने के लिए आलिम दीन। मक्के में होटल रहेगी 300 से 350 मीटर की दूरी पर और मदीने में होटल रहेगी 150 से 200 मीटर की दूरी पर। अगर मस्जिद जुराना से उमरा करना हो तो सर्विस फ्री दी जाएगी। और साथ ही अल हबीब टूर्स एंड ट्रैवल्स में पासपोर्ट, बैंकिंग सर्विस, आधार कार्ड प्रिंट और सभी ऑनलाइन सर्विस भी दी जाती है। उमरा पैकेजेस से जुड़ी जानकारी के लिए कॉल करें 8867864039, 9743968746, 8123531114 या फिर विजिट करें अल हबीब हज एंड उमरा टूर्स एंड ट्रैवल्स बिसाइड शालीमार फंक्शन हॉल खाजा कॉलोनी गुलबर्गा। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह तबारक व तआला अपने कलाम मोजिज़ निज़ाम में इरशाद फरमा रहा है, औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नस्सफ़ा वल मरवता मिन शआइरिल्लाह फमन हज्जल बैता अव इअतमरा फला जुनाहा अलैहि अन यत्तवफ़ बिहिमा वमन ततव्वअ खैरन फ़इन्नल्लाह शाकिरुन अलीम। सदक़ल्लाहुल व मौलानल अज़ीम। अल्लाह तबारक व तआला मक्का शरीफ और मदीना शरीफ ये ऐसे मकामात रखा है कि बंदा उम्र में एक मरतबा अगर उस पर हज फ़र्ज़ हो जाता है तो उसको हज करना लाज़मी हो जाता है। और उम्रे के ताल्लुक़ से ये है कि उम्रा अपने गुनाहों की मग़फ़िरत का सबसे बड़ा ज़रिया है। तो लोग जो है उम्रा और हज भी करते हैं। हज बैतुल्लाह और ज़ियारत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ये अहले ईमान का फ़रीज़ा है जो उन पर फ़र्ज़ होने के बाद वो अदा करते हैं। 40 दिन 45 दिन जो भी है, 35 दिन तक भी आता है। तो ये हज की बात हो गई। उम्रे के लिए ये है कि अगर कोई रमज़ान शरीफ में उम्रा करता है तो आका फरमाते हैं कि गोया कि वो मेरे साथ हज किया है, इतना बड़ा सवाब। और आम जो है हज के बाद और हज बैतुल्लाह और ज़ियारत नबी से भी कई गुनाह ख़त्म हो जाते हैं। मक्के शरीफ में बताया गया कि नमाज अगर आप पढ़ रहे हैं काबतुल्लाह शरीफ में तो एक नमाज का सवाब 1 लाख का सवाब है, 1 लाख नमाज़ों का सवाब है। और मदीने शरीफ में एक नमाज़ पढ़ेंगे मस्जिद नबवी में तो 50,000 नमाज़ों का सवाब है। और एक बात ख़ास ये सुन लीजिए कि मक्के शरीफ में, काबतुल्लाह शरीफ में अगर एक गुनाह हो रहा है तो वो 1 लाख गुनाह उसको दिए जाएंगे, 1 लाख गुनाह का अज़ाब उसको दिया जाएगा। लेकिन मदीना शरीफ की बात निराली है, रहमतुल लिल आलमीन है। एक नेकी करता है तो 50,000 नेकियाँ मिलती हैं और एक गुनाह करता है तो एक ही काउंट होता मदीना शरीफ में। तो ये रहमतुल लिल आलमीन है। तो इन फ़ज़ाइल के साथ जब कोई बंदा मोमिन हज को जाता है या उम्रे को जाता है, अपने साथ किसी और को भी ले जाता है, तो गोया वो अपना इंतज़ाम कर रहा है जन्नत में जाने का। तो अल्लाह तबारक व तआला इसके सदक़े में उसको गुनाहों को मुआफ़ करके उसको जन्नत में डालेगा।
تو اس کے لیے اس فضیلت سے فیضیاب کرنے کے لیے الحبیب ٹورس اینڈ ٹریولز کا افتتاح عمل میں آیا ہے، اور اس کے لیے بیجاپور کی معروف شخصیت مولانا سید تنویر ہاشمی صاحب جو جماعت اہل سنت کرناٹکا کے صدر نشین ہیں، یہ تو کرناٹک کی بات ہوئی، میں تو یہ کہتا ہوں کہ ورلڈ صوفی کانفرنس میں 22 ممالک کے لوگ آئے تھے اس ورلڈ صوفی کانفرنس دلی میں، تو مولانا سید تنویر ہاشمی صاحب وہاں بھی پورے کرناٹک کی نمائندگی کر رہے تھے، میں بھی موجود تھا اس وقت، میں نے جو دیکھا ان کے ایکٹیویٹیز تو مجھے لگا کہ بہت کام کے آدمی ہیں، صوفی بھی ہیں، عالم بھی ہیں، اور ایک مصلح بھی ہیں جو اصلاح پسند تحریک شروع کرے ہیں، ان کے دست مبارک سے اس ٹورز اینڈ ٹریولز کی افتتاح ہوئی ہے، اور یہ دست مبارک عام آدمی کا نہیں ہے، خانوادہ رسول کے چشم و چراغ کا آتا ہے، سید السادات کے کا دست مبارک اس میں لگا ہے، اور انہوں نے فاتحہ بھی پڑھی ہے اور دعا بھی مانگی ہے، اور یقیناً یہ دعا قبول ہوگی، ہمیں یقین ہے۔ ہمارے حبیب الرحمن عرف اسید بابا اور عبد الماجد اطہر حاجی میاں یہ اس میں پروپریٹرز کی حیثیت سے کام کر رہے ہیں، اور ان سے کانٹیکٹ کر کے جو بھی جہاں تک بھی ہماری آواز پہنچ رہی ہے ان سے کانٹیکٹ کیجئے، اور اچھے انداز میں آپ کا یہ سفر حج یا سفر عمرہ انتہائی آسانیوں کے ساتھ اور پھر پورے ارکان کی ادائیگی کے ساتھ اہتمام کیا گیا ہے، آپ ہر طرح سے مستفید ہوں گے، عبادتوں سے مستفید ہوں گے، اور غذاؤں سے مستفید ہوں گے، وہاں کی ہواؤں سے مستفید ہوں گے، وہاں کی فضاؤں سے مستفید ہوں گے۔ وہاں کی ہواؤں میں بھی یہ ہے کہ بس رحمت للعالمین کی رحمت کی گاڑی چلتے ہی رہتی ہے، اب کوئی چھیٹا اگر ہم کو کچھ مل جائے وہاں سے تو ان کا بیڑا پار ہے اور زندگی سب کی بن جاتی ہے۔ بہت بات میں نے کر دی ہے، بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو نیک توفیق عطا فرمائے، پیسے جمع کر کے اس سفر کو کرنے کی کوشش کریں، ادا کرنے کی کوشش کریں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج الحمدللہ الحبیب ٹورس اینڈ ٹریولز کی جو ہے افتتاح ہوئی ہے۔ افتتاح حضرت اللہ مولانا محمد سید تنویر ہاشمی صاحب قبلہ صدر جماعت اہل سنت بنگلور کرناٹکا، ان کے ہاتھوں افتتاح عمل میں آئی ہے، اور ان کے ساتھ مولانا محمد علی قاضی صاحب، نیاز عالم صاحب، بہت سارے علماء اکرام نے شرکت فرمائی ہے، اور ملکھیڑ کے صاحب بھی جو ہے اس افتتاح میں تشریف لائے تھے۔ سب کی دعاؤں سے جو ہے الحمدللہ آج الحبیب حج عمرہ ٹورس اینڈ ٹریولز کا افتتاح ہو چکا ہے۔ ہم جو ہے بہت ہی کم قیمت میں جو ہوٹل نزدیک ہے مکہ مکرمہ میں، بس 300 350 400 میٹر کے دوری پر مکہ مکرمہ میں، اور مدینہ منورہ میں 150 سے 200 میٹر کی دوری پر ہمارے ہوٹلز رہیں گے، اور آپ کو وہاں پر بہت ساری سہولیات ہماری طرف سے مہیا کی جائیں گی۔ آپ وزٹ کیجئے الحبیب ٹورس اینڈ ٹریولز کو، جو کہ شالیمار فنکشن ہال کے بالکل بازو ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اور حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقہ طفیل میں آج ہمیں الحبیب حج اینڈ عمرہ ٹورس اینڈ ٹریولز کی افتتاح عمل کرنے کی توفیق نصیب ہوئی۔ اس سروس میں الحمدللہ ہم عازمین حرمین شریفین کے لیے بہتر سے بہتر سہولیات مہیا کرنے کی حتی الامکان کوشش کر رہے ہیں، اور ان سہولیات کے لیے ہم نے ماہر اور تجربہ کار جو حج و عمرہ ٹریولز چلا چکے ہیں اور چلا رہے ہیں بہتر انداز میں، ان سے بھی ہم رابطے میں ہیں، اور کس طریقے سے ہم عازمین کی سہولت خدمات آسان طریقے سے، یعنی کہ عازمین حرمین شریفین کے لیے ہم کس طریقے سے آسانیاں مہیا کر سکتے ہیں، وہ ان سے اس تعلق سے ہم رابطے میں ہیں۔ اسی لیے مکہ شریف میں اور مدینہ شریف میں خاص کر کے رہائش بہت ہی قریب رکھنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور قریب ہی رہے گی الحمدللہ۔ اور رمضان شریف سے پہلے کے پیکیجز اور رمضان شریف میں اور رمضان شریف کے بعد یہ سلسلہ جاری و ساری ہے، اور ابھی 18 فروری کا بھی ایک قافلہ جس میں تقریباً 40
आज़मीन मुकम्मल हो चुके हैं, जिसमें सिर्फ 82,786 में ये काफ़िले के आज़मीन हमने बुक किए थे। और रमज़ान शरीफ का मुख्तलिफ़ किस्म के पैकेजेस हैं। सामीन जहाँ तक मेरी आवाज़ सुन रहे हैं ऑफ़िस पर विज़िट करेंगे तो हम उन्हें मज़ीद तफसीलात बताएंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़। हमारी ऑफ़िस शालीमार फंक्शन हॉल, ख्वाजा कॉलोनी, निज़द मस्जिद हुसैनी। जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज अल हबीब हज एंड उम्रा टूर्स एंड ट्रैवल्स का इफ्तिताह हुआ है। इस मौके पर मैं जनाब अब्दुल मजीद साहब और उसैद को बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूँ और दुआ करता हूँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से कि इनके कारोबार में अल्लाह बरकत दे और यहाँ से उसैद साहब और हाजी साहब को आगे बढ़ने की सलाहियत इनमें है और खूब तरक्की दे। आमीन।